इलेक्शन कमीशन में पीटीआई इंट्रा पार्टी चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, तमाम दरख्वास्त गुजारों की दरख्वास्तों का तहरीरी जवाब जमा करा दिया है। दलाइल से पहले FIA से हमारा रिकॉर्ड बाजियाब कराया जाए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबर्स के लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर कर रहे हैं। वज़ीर आज़म आज दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में शिरकत करेंगे। UAE के नायब सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात शेड्यूल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ श्रीलंका के सदर से भी मुलाकात करेंगे। पाकिस्तानी ताजरों और सरमायाकारों से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, जनवरी में तरसीलात ज़र $3 अरब तक पहुँच गई। माशी इस्तेहकाम का सफ़र जारी है। पायदार तरक्की के लिए एक टीम बनना होगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान कल पाकिस्तान आएंगे। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान तिजारती और माशी मुआहिदे होंगे। तुर्क सदर की मुलाकातों में फ़लस्तीन और मशरक़ की वस्ता की सूरत हाल पर गौर होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की दुबई में E&Co के CEO खलीफा अल शम्सी से मुलाकात। इसहाक डार ने E&Co पाकिस्तान के टेलीकॉम सेक्टर में मज़ीद सरमायाकारी करने की दावत दी। खलीफा अल शम्सी ने कारोबार दोस्त माहौल को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतनाज़ पीका एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। सदर हाई कोर्ट बार के वकील ने कहा, पीका एक्ट आर्टिकल 19 और 19A के खिलाफ वर्जी में बनाया गया। सहाफ़ी को इसका सोर्स बताने का भी पाबंद बनाया जा रहा है। सहाफ़ी सोर्स से खबर ना ले सके तो फिर मौसम के हालात ही बता सकेगा। अदालती मुआवनत के लिए अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी। रहनुमा PTI सेनेटर शिबली फराज कहते हैं, हम अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं। अपोजिशन जमातों का इजलास आज इस्लामाबाद में होगा। सियासी जिद्दोजहद को सियासी तौर पर लेकर चलना चाहते हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने शिबली फराज की हिफाजती जमानत में 5 मार्च तक तौसी कर दी। IMF का वफ्द आज चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात करेगा। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस IMF वफ्द को अदालती निज़ाम और इस्लाहात पर ब्रीफिंग देंगे। चीफ जस्टिस जजेस की तकर्री और आईनी तरमीम पर भी सवालात के जवाब देंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से तरसीलात ज़र भेजने में इजाफा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने जनवरी में $3 अरब भेजे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने गुज़िश्ता साल के मुकाबले जनवरी 2025 में 25% ज़्यादा रकूम भेजी। अमरीकी सदर की गजा जंगबंदी मुआहिदा ख़त्म करने की धमकी। कहा, हफ्ते तक तमाम यरगमाली रिहा न किए गए तो सीज़ फायर ख़त्म हो जाएगी। उर्दन और मिस्र पनाहगज़ीनों को नहीं लेते तो उनकी इमदाद बंद कर सकते हैं। अमरीकी सदर के मुख्तलिफ एग्जेक्टिव ऑर्डर्स पर दस्तखत। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, स्टील और एलुमिनियम पर 25% टैरिफ आयद कर रहे हैं। गाड़ियों और अद्वियात पर भी टैरिफ के लिए गौर कर रहे हैं। दूसरे मुमालिक टैरिफ पर जवाबी कार्रवाई करें तो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में PFUJ और एंकर्स एसोसिएशन की मुतनाज़ पीका एक्ट के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत। PFUJ के वकील इमरान शफीक एडवोकेट ने कहा, मुतनाज़ पीका का कानून इतनी जल्दबाजी में बनाया गया कि शिकों के नंबर भी दुरुस्त दर्ज नहीं किए गए। कानून में इस कदर गलतियां हैं कि दरख्वास्त दहिंदा की 2 तारीफें कर दी गईं। सदर हाई कोर्ट बार के वकील रियासत अली आज़ाद ने कहा, आर्टिकल 19 और 19A के खिलाफ वर्जी में ये कानून बनाया गया। जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने इस्तफसार किया कि आप कहते हैं फेक न्यूज़ की पब्लिकेशन रुकनी चाहिए या नहीं, प्रॉब्लम तो है फेक न्यूज़ का। वकील सदर हाई कोर्ट बार ने कहा, सहाफ़ी को इसका सोर्स बताने का पाबंद बनाया जा रहा है। सहाफ़ी सोर्स से खबर लेता है, अगर वो ना ले सके तो फिर मौसम के हालात बताने का ही रह जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती मुआवनत के लिए अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिया। दरख्वास्त गुजार वकला के इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतनाज़ पीका एक्ट पर अमल दरामद रोकने की इस्तदा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
میں پی ایف یو جے اور اینکرز ایسوسی ایشن کی متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ پی ایف یو جے کے وکیل عمران شفیق ایڈوکیٹ نے کہا متنازع پیکا قانون اتنی جلد بازی میں بنایا گیا کہ شکوں کے نمبر بھی درست درج نہیں کیے گئے۔ قانون میں اس قدر غلطیاں ہیں کہ درخواست دہندہ کی 2 تعریفیں کر دی گئیں۔ صدر ہائی کورٹ بار کے وکیل ریاست علی آزاد نے کہا آرٹیکل 19 اور 19(a) کے خلاف ورزی میں یہ قانون بنایا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز کی کاسٹ لسٹ منسوخ۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان ایک بار پھر رخصت پر چلے گئے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان 11 سے 17 فروری تک دستیاب نہیں ہوں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بھی آج دستیاب نہیں۔ زیر سماعت کیسز کی کاسٹ لسٹ بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کو گزشتہ روز سپریم کورٹ کا عارضی جج تعینات کیا گیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز کی کاسٹ لسٹ منسوخ۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان ایک بار پھر رخصت پر چلے گئے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان 11 سے 17 فروری تک دستیاب نہیں ہوں گے۔ ترکی کے صدر طیب اردوان کل پاکستان پہنچیں گے۔ ترک صدر کے دورے کے دوران دونوں ممالک کے درمیان تجارتی معاشی معاہدے ہوں گے۔ ترک صدر کی ملاقاتوں کے دوران فلسطین اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی غور کیا جائے گا۔ ترکی کے صدر طیب اردوان کل پاکستان پہنچیں گے۔ ترک صدر کے دورے کے دوران دونوں ممالک کے درمیان تجارتی معاہدوں پر بات ہوگی۔ ترک صدر کی ملاقاتوں کے دوران فلسطین اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی غور کیا جائے گا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر بھیجنے میں اضافہ۔ جنوری میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے $3 ارب ملک میں بھیجے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق جنوری 2025 میں ورکرز ترسیلات $3 ارب رہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے 2024 کے مقابلے جنوری 2025 میں 25% زیادہ رقوم بھیجی۔ رواں مالی سال کے 7 مہینوں کی ورکرز ترسیلات $20.8 ارب رہیں۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے 72 کروڑ سے زائد ڈالر بھیجے۔ UAE میں مقیم پاکستانیوں نے جنوری میں 62 کروڑ سے زائد ڈالر بھیجے۔ برطانیہ 44 کروڑ اور امریکہ سے 29 کروڑ سے زائد ڈالر پاکستان بھیجے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خواتین اور لڑکیوں کے عالم دن برائے سائنس پر خصوصی پیغام۔ کہتی ہیں سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں خواتین کا کردار محض ضروری نہیں ناگزیر ہے۔ ترقی کے لیے اپنی بیٹیوں کو جدید علوم اور IT کی مہارتوں سے آراستہ کرنا ہوگا۔ خواتین اور لڑکیوں کو سائنسی اور تکنیکی میدان میں آگے لانے کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں۔ ہونہار اسکالرشپ پروگرام سے ہزاروں طالبات کو بالخصوص سائنسی شعبے میں مکمل ٹیوشن فیس دی جا رہی ہے۔ اب پنجاب میں کسی بیٹی کا خواب وسائل کی کمی کے باعث ادھورا نہیں رہے گا۔ عوام بالخصوص طالبات کے لیے لاہور میں مفت وائی فائی پروگرام کا آغاز کیا گیا۔ پاکستان کی ترقی خواتین کی ترقی سے منسلک ہے۔ ایسا پنجاب بنا رہے ہیں جہاں خواتین ترقی کی راہ میں کسی سے پیچھے نہ رہیں بلکہ سب سے آگے ہوں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خواتین اور لڑکیوں کے عالم دن برائے سائنس پر خصوصی پیغام۔ کہا سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں خواتین کا کردار محض ضروری نہیں ناگزیر ہے۔